नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ये जो शो बिजनेस है इसके फायदे भी हैं नुकसान भी बड़े हैं। नुकसान इसका ये है कि शोहरत आती है और फिर चली जाती है, उसको आप पकड़ के नहीं रख सकते। कुछ लोग इस बिजनेस में ऐसे आए हैं जिन मेहनत और काविश इतनी ज्यादा और इतना मकाम अपना बना लिया है कि लगता है कि वो सदा बाहर रहेंगे। मेरे जो मेहमान शख्सियत आज स्टूडियो में मौजूद हैं वो एक ऐसी शख्सियत हैं जिनसे आप सब वाकिफ हैं, उनको जानते हैं, जनाब मोइन अख्तर। मोइन अख्तर ना सिर्फ डिलेड प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मेडल मिला है इनको, दुनिया जहान में ये शोज करते हैं और ये बाहर पाकिस्तानी हैं जिनको भारत से बुलावा आता है कि हमारे शोज आप कीजिए। कोई एलिमेंट शो बिजनेस का नहीं है जिनका इनको इल्म नहीं। एक बात मैं शुरू में कह दूं, फिर हम लंबी बात करेंगे। एक फोटोजेनिक, जो वकील को वकील अच्छा बनने के लिए एक जरूरत यह है कि फोटोजेनिक मेमोरी होनी चाहिए। इनकी कोई कंप्यूटराइज्ड मेमोरी है, आप 10 सफे की स्क्रिप्ट दे दें ये उसको याद कर लेंगे। बड़े दिनों से हमारी ख्वाहिश थी कि ये तशरीफ लाएं, आज इन बिटवीन लॉट्स ऑफ मीटिंग ये आप तशरीफ ले आए। थैंक यू वेरी मच सर कि आज आप आए हैं। आप सीरियस क्यों हैं? उसकी वजह यह है कि पहले तो ये तय कर लिया जाए कि मैं आपको क्या कहूँ। नईम साहब? नहीं नहीं नहीं, नईम बुखारी साहब? नहीं नहीं, बड़ा नईम। ठीक है, अच्छा बेहतर। तो मैं उम्र में आप मुझसे छोटे ही होंगे। अब ये है, सीरियस मैं इसलिए हूँ कि मेरा ख्याल ये है कि टेलीविजन पे इंटरव्यू देने का मेरा पहला इत्तेफाक है। मतलब जिंदगी गुजर गई लोगों के इंटरव्यूज करते करते, इंटरव्यूज लेते हुए, तो हमेशा ये सोचा करता था उस तरफ बैठ के कि इस तरफ बैठने वाले की क्या कैफियत होती है, वो आज समझ में आ रहा है। टेम्परमेंटली आर यू, आप सीरियस इंसान हैं कि आप, आपके अंदर एक फनी सा आदमी छुपा हुआ है? देखिए मैं एक बात आपको बताऊं, बात ये है कि जो भी चीज दुनिया की सीरियसली अगर की जाएगी तो उसमें ज्यादा फन और ह्यूमर होता है। और बेसिकली मैं बहुत सीरियस आदमी हूँ। अच्छा। मतलब मिजाजन, तबीयतन, मिजाजन, आदतन और फितरतन। अच्छा। जितने तन हैं सब लगा लिए। लेकिन अब एक ऐसे प्रोफेशन में मैं आ गया हूँ कि जिसमें लोग हर वक्त ये एक्सपेक्ट करते हैं कि जी मैं कोई ना कोई ऐसी बात करूँ जिससे हंसी आए। अच्छा। चाहे मौका हो या ना हो, किसी के जनाजे पे भी जाओ तो वहां भी वो ये एक्सपेक्ट करेंगे कि जी यहाँ भी कुछ मजाक कुछ आएगा। हाँ। अब एक आदमी के मरने पे आप क्या कह सकते? घर में भी लोगों से, घर वालों से पूछते हैं कि आपको तो घर में बड़ा हंसाते होंगे। हालांकि ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। मैं भी एक जैसे आम एक ह्यूमन बीइंग होता है, एक इंसान होता है, मैं भी एक इंसान हूँ और गर्मी और सर्दी का मुझ पर भी उतना ही असर होता है जितना किसी आम इंसान पर हो सकता है। तो मजमूई तौर पे मेरा ख्याल है कि मैं एक संजीदा इंसान हूँ। एक सीरियस सवाल, क्योंकि संजीदगी हो रही है और मुझे कहा जाता है, मैं मुझे कि ये प्रोग्राम देखते हैं लोग, बहुत से लोग शो बिजनेस में आना चाहते हैं जी, स्टूडियोज के बाहर खड़े होते हैं, आप देखते हैं टेलीविजन फिल्मों के बाद, बहुत से लोग शायद कंपेयरिंग करना चाहते हो, एंटरटेनर बनना चाहते हो, ये रास्ता है कैसा? देखिए साहब, बात यह है कि मैं जब इस पेशे में आया था तो बहालत मजबूरी आया था। अच्छा। ना मुझे कोई शौक था। Okay. ना कोई तजर्बा था, ना किसी शो बिजनेस के आदमी से कोई वाकफियत थी। बिल्कुल हादसाती तौर पे मैं इस प्रोफेशन में आ गया था। अच्छा, इसकी कहानी बड़ी तवील है, सुनाएं जी, वक्त ही वक्त सारे को। उसमें यह है कि पढ़ा करता था स्कूल के जमाने में, तो देखिए हर आदमी में, चाहे वो सीधा हो, उसमें एक टैलेंट जरूर होता है, एक स्किल होता है, एक टैलेंट होता है। कुछ लोग जो हैं बड़े संजीदा होते हैं, बहुत अच्छी कार्विंग कर लेते हैं। ठीक। कुछ लोग बहुत अच्छे होते हैं, बड़े संजीदा होते हैं, बहुत अच्छी पेंटिंग कर लेते हैं,
مطلب مختلف ہو. تو مجھ میں یہ صلاحیت تھی کہ جب کوئی ٹیچر اسکول میں کلاس میں موجود نہ ہو تو میں وہ عینک لگا کے یا کتاب لے کے میں پڑھایا کرتا تھا بالکل اپنے ٹیچرس کے انداز میں. یہ گفٹ قدرت نے آپ؟ جی ہاں. اچھا مجھے یہ علم نہیں تھا, مجھے ناٹ نوئنگ دس, کہ یہ خدا داد صلاحیت ہے جس کا مجھے آگے چل کے استعمال کرنا ہے یا استعمال ہوگا. مطلب ہم اور آپ تو پل کی خبر نہیں والا مسئلہ ہے کہ پتہ نہیں آگے کیا ہونا. تو مجھے یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ مجھ میں یہ صلاحیت ہے, نہ کبھی اس کا احساس. جیسے وہ جو عمر ہوتی ہے شرارت کی, لاوبالی پن, تو وہ چلتا رہتا. ایک دن مجھے اندازہ ہوا کہ ہمارے ایک استاد محترم تھے, اللہ ان کو غریق رحمت کرے, ضیاء الاسلام صاحب, وہ ہمیں پرشین اردو پڑھایا کرتے تھے. تو ان کی اچھا بڑے سخت مزاج انسان تھے, تو میں ان کی کاپی کر رہا تھا, وہ ذرا دیر سے آئے. تو اب کلاس میں جب میں ان کی کاپی کیا کرتا تھا تو بڑے لافٹرز آتے تھے, مطلب بہت ہنستے تھے لوگ, اسٹوڈنٹس ساتھی جتنے. اس دن کوئی نہیں ہنس رہا تھا. تو میں نے کہا یہ ہنس کیوں؟ میں نے کہا ملعون, وہ ملعون بہت بولتے تھے, تو میں نے کہا ملعون آج ہنس نہیں رہے ہو. تو وہ جب یوں کر کے نظر پڑی تو سامنے کھڑکی تھی, دیکھا وہ خود کھڑے ہوئے تھے اور اسٹوڈنٹس نے ان کو دیکھ لیا تھا اور مجھے کسی نے نہیں بتایا. بہرحال وہ پہلا موقع تھا کہ وہ مسکرائے اور وہ انہوں نے کوئی نوٹس نہیں لیا اس بات کا بالکل بھی, کہ ڈانٹا ہو یا یہ کیا ہو رہا تھا یا کیا کر رہے تھے یہ وہ, کوئی شرارت. گئے تو میں بھاگا اور اپنی سیٹ پہ بیٹھ گیا. وہ آئے کہنے لگے چلیے کتابیں نکالیے, پڑھانے لگے. جب ختم ہوا ان کا پیریڈ تو بلاوا آیا مجھے وہ ٹیچرز روم میں. میں نے کہا آج شامت آ گئی ہے میری. خیر میں ڈرتے ڈرتے گیا اور میں نے جاتے ہی اس بات کا موقع نہیں دیا کہ میں ان سے کچھ کہوں کہ سر وہ یہ تھا. میں نے ڈائریکٹ جا کے پیروں میں بالکل جا کے پیروں میں پڑ گیا. میں نے کہا سر مجھے معاف کر دیجئے, میں سر اللہ کے واسطے مجھے چھوڑ دیجئے. تو انہوں نے مجھے اٹھایا اور پیار کیا, کہنے لگے نہیں نہیں جو کچھ تم کر رہے تھے مجھے بہت اچھا لگا. اچھا تو وہ میں ایک دم, اچھا ان کی عادت تھی کہ وہ ہم ان کے بارے میں کہتے تھے کہ یہ جوتے میں بھگا بھگا کے مارتے ہیں, جوتے کو بھگا کے مارتے ہیں, مطلب یہ پہلے طنز کرتے تھے کہ وہ کچھ اس طرح بولا کرتے تھے کہ آپ کی ماں نے آپ کو سمجھایا آپ نہیں مانے, آپ کے باپ نے آپ کو سمجھایا آپ نہیں مانے, اب میں آپ کو سمجھاؤں گا اور آپ مانیں گے. مطلب اس طرح ان کا سٹیجز میں آتے تھے شروع گریجولی. تو میں یہ سمجھا یہ سٹیج ون ہے یہ, اور اب اس کے بعد دوسرا سٹیج جو ہے وہ بڑا خطرناک ہوگا. تو میں لٹرلی کانپنے لگا. میں نے کہا کہ سر وہ ایسا تھا, کہنے لگے نہیں نہیں جاؤ اور ذرا شرارتیں کم کیا کرو. تو میں اس دن سارا دن بیٹھا یہ سوچتا رہا پتہ نہیں اینڈ میں کیا ہوگا. تو وہ میری بیس تھی. اچھا اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ فلمز وغیرہ ظاہر ہے ہر فیملی کا فرد دیکھتا ہے, چاہے وہ ماسس کا ہو, میڈیوکر ہو, اپر کلاس کا ہو, فلم سب دیکھتے ہیں. اس زمانے میں وی سی آر تھا نہیں, ایک زمانے میں ہم بہت دیکھتے ہیں, سب ہی دیکھتے. تو میں بھی فلمیں دیکھا کرتا تھا. اچھا انگریزی اس زمانے میں آتی تھی, اتنی نہیں آتی تھی, تو خاص طور سے انگریزی فلم دیکھتے تھے کہ ذرا سا وکیبلری آدمی کی بڑھے تھوڑا. تو ہماری یہ چالاکی ہوتی تھی کہ جو آدمی اچھے لباس میں ہوتا تھا, جو لگتا تھا کہ یہ پڑھا لکھا ہے, اس کے پیچھے کھڑے ہو کے ٹکٹ لیتے تھے تاکہ اس کے ساتھ ٹکٹ ملے. تو اس کے ساتھ بیٹھتے تھے. اب وہ اگر ہنس رہا ہے تو ہم بھی ہنستے تھے کہ بھائی یہ ہنسنے کے ان کو پتا ہے. اچھا اب وہ اگر خاموش ہو گئے تو ہم بھی خاموش ہو گئے. یعنی بعض دفعہ تو اتنا کنفیوژن ہو جاتا تھا. اچھا ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ادھر ایک صاحب, وہ پڑھے لکھے صاحب تھے, یہاں میں بیٹھا ہوا تھا اور یہاں سے ایک فیملی بیٹھی ہوئی تھی, تو بھی ادھر والے ہنس رہے تھے تو میں بھی ہنس رہا تھا ساتھ ساتھ. وہ جیریلیس کی کوئی فلم تھی شاید میں. تو اب ان کو فالو کرنے کی اتنی وہ ہو گئی تھی اتنی دیر میں کہ انہوں نے ایک جگہ کیا تو میں بھی کیا. تو وہ پھر مجھے خیال آیا کہ میں کیا بے وقوفی کر رہا ہوں, اس حد تک نہیں جانا پیچھے. تو اس طرح سے پھر اسکول کا دن منایا گیا, اس میں شیکسپیئر کا ڈرامہ کیا گیا مرچنٹ آف وینس. وہ میری زندگی کا سٹیج کا پہلا اپیئرنس تھا. اس میں میں نے شائلوک کا کیریکٹر کیا, جو باپ ہے لڑکی کا,
जो माल उधार देता है, जी हाँ, जो जू है, जो जू है, और जो एंटोनियो को का वो होता है जो वो देता है उसको, फिर वो बेसेनियो आके उसको बताता है कि जी उसके तो जहाज डूब गए, तो वहाँ वो कहता है टू बेट फिश विद लिफ इट विल फीड मफिन विल सिट विल फीड माय रिवेंज ही हैव डिस्ग्रेस्ड मी हिंडर्ड मी हाफ अ मिलियन लाफ्ड एट माय लूजेस मॉक्ड एट माय गेन्स स्कॉर्न माय नेशन पावटेड माय बग. बहुत लंबे डायलॉग्स हैं, मुझे अब तक याद है. तो वो किया तो उसमें मुझे फर्स्ट प्राइज मिला. आज जो हमारे सेक्रेटरी कम्युनिकेशन हैं सलमान फारूकी, वो उस वक्त असिस्टेंट कलेक्टर हुआ करते थे कस्टम्स, कराची शहर की बात करते इसी शहर में. तो उन्होंने वो और उनकी बेगम मेहमान खसूसी थे, तो उन्होंने मुझे फर्स्ट प्राइज दिया था. ये मेरी शुरुआत थी. तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये तो मैं ये काम कर सकता हूँ. फिर ये वहीद मुराद पॉपुलर हुए, फिर मरहूम मोहम्मद अली साहब पॉपुलर हुए थे, तो कभी कभी वैसे चलने लगता था, उनकी तरह बोलने लगता था. तो एक दिन अपने हॉस्पिटल गया किसी अजीज को देखने के लिए, तो डॉक्टर साहब थे नहीं, तो पता चला कि जी वो मेस में है, मैं पहुंच गया. अब मैं जाके जितनी अंग्रेजी आती थी मैंने खूब अंग्रेजी बोली कि जी आपको वहाँ होना. उसने कहा जी मेरा रेस्ट का टाइम नहीं है. मैंने कहा बारह माह पेशेंट तकलीफ में, आप आराम कर रहे हैं. तो वो गए मेरे साथ, तो मुझे कैफेटेरिया ले गए. तो उन्होंने कहा कि जी दाऊ मेडिकल कॉलेज में हमारा शो हो रहा है. तो मैंने उनको बताया कि मैं ये भी करता हूँ, ये करता हूँ, ये थिंग्स लाइक दैट. उस जमाने में इतनी मेच्योरिटी नहीं थी, तो उनको सब सुना दिया कि जो कुछ हमें आता है, कि जी हम बड़े काबिल आदमी हैं, शेक्सपियर का ड्रामा कर चुके हैं, ये वो. उन्होंने मुझे बुलाया. हिज नेम इज़ डॉक्टर नसीम, परहैप्स वन ऑफ दी गायनोकोलॉजिस्ट इन द कंट्री, यानी चंद ही हैं गायनोकोलॉजिस्ट. डॉक्टर नसीम अहमद उनका नाम है. He owns a hospital here in Karachi. तो उन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस किया स्टेज के ऊपर फॉर द फर्स्ट टाइम. और मैं अच्छा जब मैं पहले गया तो लड़कों ने बड़ा शोर मचाया. कोई कहने लगा चुस्नी ले आओ इसको दो, कोई निपल ला दो इसको पिलाओ, कोई कहने लगा जी दूध की बोतल मंगवा दो, किसी ने कहा भी दांत नहीं टूटे हैं दूध के, भाग जाओ, ये करो. बड़ा लोगों ने बहुत आवाज़ें लगाई. तो मैं खड़ा रहा, स्टेज फ्राइट तो नहीं था, क्योंकि डिबेट्स में बहुत हिस्सा लिया करता था, डिबेटर भी था, डिक्लेमेशन कॉन्टेस्ट जो होते थे उसमें बड़े पार्टिसिपेट किया. तो मैंने कहा जी आप मुझे 5 मिनट दें, अगर अच्छा लगे तो ठीक है, अगर ना लगे तो आप मुझे भगा दीजिएगा. तो एक लीडर किस्म के स्टूडेंट साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा भाई सुनो सुनो सुनो, वो सब चुप हो गए. आई रिमेन देयर ऑन स्टेज ऑन दैट फर्स्ट स्टेज फॉर 45 मिनट्स. यानी वन मैन शो तब से आपने पहला. हाँ अच्छा. और उसमें अलग तक मतलब ही कुछ कोई सीक्वेंस था नहीं ना, ना कुछ प्रैक्टिस थी, ना कुछ तजर्बा था, ना ये पता था कि साहब किस तरह से ओपनिंग की जाए, किस तरह से इसको ख़त्म किया जाए. अब वो कभी कैनेडी की नकल, कभी किसकी बात, कभी कुछ, कभी टीचर की आवाज़ सुना दी कि हमारे एक टीचर ऐसा बोलते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं. तो वो जिंदगी का मेन फ्रेम आपका स्टार्ट में इन शो बिजनेस, वो सवाल अभी थोड़ा सा रह गया, वो मैं करता हूँ. जो इनिशियल टैलेंट के साथ आप उभरे हैं वो अबिलिटी टू मिमिक है. हाँ बिल्कुल, मैं एक्सेप्ट करता हूँ. ओरिजिनल टैलेंट आप वो बहुत पीछे छोड़ गए हैं, वो मकाम को, दैट्स वो मेरा शुरू का जमाना था. अच्छा, ये जो ये दिस अबिलिटी टू कॉपी समबडी, ये कितने साल आप करते रहे एज अ बेस? नहीं, मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने अपने आप को जिंदा रखने के लिए शो बिजनेस में बड़े पैतरे बदले. अच्छा, मसलन अगर आप मेरी जिंदगी उठा के देख लें, गुज़िश्ता 27-28 साल जितने भी हो गए मुझे शो बिजनेस ऑन व्हाट वी कॉल स्टेज पे. जी, और ये हम कैलकुलेट करते हैं उस दिन से जिस दिन आप उस कॉलेज में गए थे. मैं जी हाँ स्कूल के थे, नहीं मैं इसको कैलकुलेट करता हूँ द स्कूल प्ले, द स्कूल प्ले. जी, तो क्योंकि वो मेरी पहली अपीयरेंस थी, तो मैंने बड़े पैंतरे बदले. मिसाल के तौर पर मैंने शुरू किया था एक मिमिक की हैसियत से, इम्प्रेशनिस्ट जिसको वो शुरू किया. उसके बाद मैंने साउंड इफेक्ट्स करना शुरू किए. अच्छा, आई डिडंट नो दिस. अच्छा, और मेरे जो साउंड इफेक्ट्स हैं आज 27 साल के बाद भी दे आर सो चैलेंजिंग, क्या कि चैलेंज के कोई ये जो करते हैं बेशुमार आप करते हैं, हम कर ही नहीं सकते. दे कांट डू इट, लाइक बॉम्बिंग ऑफ अ प्लेन एंड थिंग्स. अब तो बड़ा फनी सा लगता है इसी उम्र में आके, लेकिन उस वक्त तो वो जनाब लोग आके बाकायदा ये पूछते थे कि ये झूठ है ये.
یہ آدمی منہ سے کر ہی نہیں سکتا, یہ اتنے سارے افیکٹس ایک ساتھ نہیں نکال سکتا. اچھا وہ کیا, اس کے بعد پھر جوک شروع کیے, وہ چھوڑا, پھر اس کے بعد گانا گانا شروع کیا جی, اور بہت اچھا گاتے ہیں. وہ گانا چھوڑا, اس کے بعد پھر کمپیئرنگ شروع کر دی, مطلب یہ گانا ایکٹنگ جی ہاں, مطلب یہ کہ میں نے بڑے پینٹر بدلے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. شو بزنس میں وہ سال بیچ میں رہ گئے یار, تو وہ بچہ کیسے بنے کام سے, لیکن جو لاؤنڈا ہے وہ دیکھ رہا آپ کو, میں موین اختر بن رہا ٹھیک ہے, کوئی ہے اس کا نسخہ مجرب نسخہ ہے نہیں مثلاً دیکھیے جو مثال کے طور پہ اب آپ کا ایک اپنا انداز ہے, آپ کا انداز بہت سے لوگوں کو بہت برا لگتا ہے ٹھیک ہے, آپ کا انداز بہت سے لوگوں کو بہت اچھا لگتا ہے, اسی طرح میرے ساتھ بھی ہے, اسی طرح ہر ایک کے ساتھ ہے, کہ اگر آپ کے جو پسند کرنے والے ہیں وہ آپ کی طرح بات کرنے کی کوشش کریں گے, آپ کی طرح اٹھنے بیٹھنے کی کوشش کریں گے, لیکن یہ چیز سکھا نہیں سکتے آپ کسی کو, یہ انداز بس, آپ دوسرا نئی بخاری پیدا نہیں کر سکتے یا دوسرا نئی مختر نہیں پیدا کر سکتے, یہ آپ سے اچھا ہوگا یا آپ سے برا ہوگا, آپ جیسا نہیں ہوگا. تو اب ہم تو کاپی کے اسٹیج سے نکل آئے ہیں, لیکن اب وہ کاپی کرنے کا ایک جو نقصان جو میری زندگی میں ہے وہ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں صاحب آپ کبھی فلاں کی طرح بولتے ہیں, ایسا لگتا ہے کبھی فلاں کی طرح بولتے ہیں. اب میں ان کو یہ کہتا ہوں کیونکہ بات یہ ہے کہ آپ نے کیونکہ میری وہ تمام چیزیں سنی ہوئی ہیں تو آپ کہیں نہ کہیں اس کو لے جا کے ملا دیتے ہیں, حالانکہ ہوتا ہے ایسا نہیں ہے بالکل. تو جی آپ نے سوال کیا تھا کہ کوئی کیسے پیدا ہو سکتا ہے, یہ تکلیف, تکلیف کرنے والے تکلیف تو کرتے ہیں, لیکن اس تکلیف کے لیے بات یہ ہے کہ ان کو وہ عرصہ وہ لہو دینا ہوگا جو 27 سال میں میں نے دیا ہے, وہ لمحات دینے ہوں گے, یعنی پتا مارنا پڑتا ہے. ایک مثال دیتے ہیں اس دن کے لیے جان لگانے کا,